अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि अल्लाह तबारक ताला जब किसी बंदे से नाराज होता है तो उसके जिस्म में ये 5 निशानियां जाहिर होती हैं। अब अगर इन 5 निशानियों में से कोई एक भी निशानी आपके अंदर दिखाई देने लगे तो समझ जाना कि अल्लाह तबारक ताला आपके से नाराज है, आपके से बहुत ज्यादा नाराज है। तो देखिएगा, एक एक करके आपकी खिदमत में मैं रख रही हूँ। देखिएगा वो कौन कौन सी निशानी हैं। वीडियो के लिए आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो में पूरे बने रहें, क्योंकि आपकी कुछ समझ में नहीं आएगा। खिदमत में मैं पेश कर रही हूँ तो 5 ऐसी निशानियां जो आपको देखकर खुद आप अपने आप में देख लीजिएगा कि आपको लगता है कि हम तो बिल्कुल ठीक हैं, सही चल रहे हैं। देखिएगा और अपने ऊपर गौर कीजिएगा। वो 5 निशानियां कौन कौन सी हैं। नंबर 1, पहली निशानी जिक्र और चेहरे का नूर खत्म हो जाना। जो आपके चेहरे पर जो एक नूरानी ईमान का जो नूर नजर आता है, जिसे देख के लोग कहते हैं कि यार माशाल्लाह बहुत खुश नजर आ रहे हैं आप, आपके चेहरे पर क्या नूर नजर आ रहा है। इंसान का नूर एकदम खत्म हो जाता है, यानी जो नूर इंसान का एकदम खुश नजर आता है और चेहरे पर अलग ही उसके नूर नजर आता है। ठीक है, तो जो इंसान जिस इंसान से अल्लाह तबारक ताला नाराज होता है तो उसके चेहरे या का नूर बिल्कुल खत्म हो जाता है। अब आइएगा, हदीस पाक आपकी खिदमत में पेश कर रही हूँ। मुस्ताक हकीम के अंदर ये हदीस पाक मौजूद है। हजरत अब्दुल इब्ने अब्बास रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूल अकरम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि गुनाह इंसान के चेहरे पर स्याही डाल देते हैं। गुनाह जब इंसान कोई करता है तो उससे जो इंसान के चेहरा सियाह होने लगता है और स्याही डाल देता है अल्लाह तबारक ताला। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है, यानी जब बंदा अल्लाह को नाराज करता है तो उसके चेहरे की रौनक खत्म हो जाती है, चेहरे का नूर खत्म हो जाता है और चेहरा बुझा बुझा सा लगने लगता है। ठीक है, पहली निशानी का जिक्र किया तो ये आपने भी देखा होगा, बहुत सारे लोग के जो रोज नमाज से अलग हो जाते हैं। अगर कोई बंदा नमाज पढ़कर आ रहा है और आप उसे देख रहे हैं तो नमाज के चेहरे का नूर अलग ही होता है, उसके चेहरे पर नूर अलग ही दिखाई देता है। दूसरी तरफ बेनमाजी को खड़ा कर दें तो उसे फिर किसी भी से भी पूछ सकते हैं कि दोनों में किसके चेहरे पर ज्यादा नूर नजर आ रहा है। बेनमाजी के चेहरे पर नूर नहीं आएगा, कोई भी बता देगा कि ये इस बंदे के चेहरे पर नूर नजर आ रहा है। तो जो ईमान का नूर होता है ना, ये यहाँ पर जो इंसान के दिखाई देने लगता है। आपको गोरे चिट्ठे लोग बहुत मिल जाएंगे, लेकिन उनमें भी एक नूर होता है जिसे ईमान का नूर कहा जाता है। ठीक है, पहली निशानी। दूसरी निशानी के बारे में लिखा है, इन दिल यानी दिल का सख्त हो जाना। दिल का सख्त हो जाना, कोई परेशान हाल, कोई मजबूर हो, कोई कुछ भी है, अगर कोई आपसे कुछ मांग रहा है तो आप नहीं देंगे, आपका दिल सख्त हो चुका है। इसके ताल्लुक से लिखा है कुरान मुकद्दस में, अल्लाह तबारक तआला इरशाद फरमाता है, फिर उसके बाद तुम्हारे दिल सख्त हो गए जैसे कि पत्थर, हल्का उसे भी ज्यादा सख्त हैं। जब इंसान गुनाह करता है तो अल्लाह तबारक तआला उससे नाराज हो जाया करता है, और उससे नाराज हो जाता है, उसके दिल से नरमी निकल जाती है और नसीहत फिर असर नहीं करती। ठीक है, यहाँ पर एक चीज मैं आपको बता देती हूँ। देखिएगा, अल्लाह तबारक ताला के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का फरमान है कि जब कोई बंदा कोई गुनाह कर लेता है तो उसके दिल पर स्याही मतलब एक छोटा सा काला नुक्ता लग जाता है। अब इंसान वो इंसान गुनाह पर गुनाह करता चला जाता है, गुनाह पर गुनाह करता रहेगा, वो नुक्ता बढ़ता रहेगा और वो बढ़ता चला जाता है, फैलता चला जाता है। और जब बंदा बहुत ज्यादा गुनाह कर लेता है तो वो पूरा दिल उसका सियाह हो जाता है। इसकी वजह से इंसान का दिल सख्त हो जाता है और नरमी खत्म हो जाती है। तो अल्लाह तबारक ताला के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि इंसान से गुनाह हो गया
اور وہ نقطہ پھیلتا چلا جاتا ہے، گناہ پر گناہ کرتا چلا جاتا ہے۔ جب بندہ اپنے گناہوں سے اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لیتا ہے تو پھر وہ نقطہ، اس کے دل سے سیاہی نقطہ جو لگا ہوا تھا وہ ختم ہو جاتا ہے، وہ نقطہ ختم ہو جاتا ہے، پھر انسان کا دل نرم ہونے لگتا ہے۔ تو اگر آپ سے کوئی گناہ ہو گیا ہے تو پلیز پیارے ناظرین فوراً آپ اللہ کی بارگاہ میں توبہ کر لیجیے، کیونکہ توبہ کے دروازے ابھی کھلے ہوئے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، بارگاہ میں توبہ کرتے رہو، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرتے رہو، وہ گناہوں سے ایسا پاک ہو جاتا ہے انسان جو اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کرتا ہے جیسے کہ اس نے کوئی گناہ کیا ہی نہیں۔ نمبر 3، تیسری نشانی کے بارے میں لکھا ہے کہ برکت اس کی عمر سے ختم ہو جاتی ہے۔ برکت جب اللہ تبارک تعالیٰ اللہ پاک کسی بندے سے ناراض ہوتا ہے تو اس کے گھر سے برکت ختم ہو جاتی ہے۔ دیکھیے گا مسند احمد کے اندر حدیث پاک ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ہے، گناہ کرنے سے رزق میں کمی آتی ہے۔ کیا یہ حدیث پاک میں آتا ہے کہ گناہ کرنے سے رزق میں برکت ختم ہو جاتی ہے، کمی آتی ہے؟ اللہ کی ناراضگی سے بندے کی کمائی میں برکت ختم ہو جاتی ہے، بے برکتی آ جاتی ہے۔ اللہ کی ناراضگی کی وجہ سے بندے کی کمائی میں جو برکت ہوتی تھی، جب اللہ ناراض ہوتا ہے تو برکت ختم ہو جاتی ہے، اللہ کی ناراضگی ظاہر ہوتی ہے، بندے کی کمائی سے برکت ختم کر دی جاتی ہے۔ پیسے تو آتے ہیں لیکن وہ رکتے نہیں۔ اس لیے اگر آپ کتنے بھی کما رہے ہو، اللہ تبارک تعالیٰ آپ سے ناراض ہے تو پھر پیسے تو آپ کے پاس آئیں گے لیکن وہ رکیں گے ہی نہیں۔ جب پیسے رکتے نہیں تو انسان برباد ہی رہتا ہے، قرض میں ڈوبا رہتا ہے، ادھر پیسے آ رہے ہیں ادھر چلے جا رہے ہیں۔ تو دیکھیے گا اس سے گھر میں پیسہ نہیں رکتا، گھر میں رکتا ہی نہیں۔ بہت سارے لوگوں کو آپ نے یہ کہتے بھی سنا ہوگا کہ حضرت ذرا آپ دعا کر دیں، آپ دعا کر دیں، میں بہت کماتا ہوں لیکن پتہ ہی نہیں چلتا کہ پیسے کہاں جاتے ہیں۔ پیسے تو کما رہا ہوں، کمائی میں کوئی کمی نہیں، لیکن پیسے رکتے ہی نہیں۔ جس سے آپ یہ کہہ رہے ہیں نا کہ پیسے نہیں رک رہے ہیں، وہی تو برکت ختم ہو گئی ہے۔ برکت کیوں ختم ہو رہی ہے کہ آپ کے گھر میں پیسے نہیں رک رہے، بے برکتی آپ کے گھر میں کیوں آ رہی ہے؟ اس پر آپ کو غور کرنا ہے، ٹھیک ہے؟ اس پر آپ کو بہت زیادہ غور کرنا ہے۔ جب آپ کو ایسا لگے کہ ہاں مجھ سے یہ غلطی ہو رہی ہے تو فوراً اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کر لینا ہے۔ دیکھیے گا پیسے کا ڈھیر لگ جائے گا، یعنی آپ جب اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کر لیں گے تو آپ دیکھیے گا کہ آپ کے گھر میں پیسوں کا ڈھیر لگ جائے گا۔ چوتھی نشانی کے بارے میں آتا ہے کہ یعنی چوتھی نشانی کے بارے میں آتا ہے کہ عبادت سے بیزاری۔ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جیسے کہ ہدایت الاولیاء کے اندر جلد نمبر 2 صفحہ نمبر 135 پر لکھا ہے کہ گناہ کی سزا یہ ہے کہ انسان عبادت میں مزہ نہیں آتا، یعنی انسان کو عبادت میں مزہ نہیں آتا، مطلب وہ چاہے کتنا بھی نماز پڑھ لے، کتنی بھی عبادت کر لے، اس کی عبادت میں مزہ نہیں آتا، اس کا دل نہیں لگتا، اس کا دل اچٹتا رہتا ہے، اس کے دل اداس رہتا ہے، مزہ نہیں آتا، اسے عبادت میں ٹھیک نہیں لگتا، تو اللہ تبارک تعالیٰ ناراض ہوتا ہے آپ سے۔ انسان کے لیے نماز، قرآن اور ذکر الہی بھی بڑا بھاری مطلب بوجھ سا لگتا ہے اس انسان کو، اس کے کرنا، ٹھیک ہے؟ تو پیارے ناظرین یہ بہت بڑی نشانیاں ہیں، اسے مزہ نہیں آتا عبادت میں۔ تو جب آپ کو ایسا لگے کہ مجھے عبادت میں مزہ نہیں آ رہا تو پھر آپ اللہ کی بارگاہ میں رو رو کر دعائیں کریں، اے اللہ پاک مجھے عبادت میں مزہ نہیں آ رہا، اے اللہ پاک تو مجھ سے راضی ہو جا، میں اپنے گناہوں سے توبہ کرتا ہوں یا کرتی ہوں۔ جب آپ رو رو کر اللہ تبارک تعالیٰ کی بارگاہ میں توبہ کریں گے تو دیکھیے گا اللہ تبارک تعالیٰ آپ کی زندگی ایسے بدلے گا کہ آپ کی زندگی میں 4 چاند لگ جائیں گے۔ 5ویں نمبر پر آتا ہے ماں باپ کا ناراض ہونا۔ اگر آپ کے ماں باپ آپ سے ناراض ہیں تو سمجھیے گا کہ اللہ تبارک تعالیٰ آپ سے ناراض ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جس انسان کے ماں باپ ناراض ہو
गए हों तो अल्लाह पाक भी उससे नाराज हो जाता है, और उसके माँ बाप जिससे राजी होते हैं तो अल्लाह भी उससे राजी होता है। अब बताइएगा, जब आपने अपने माँ बाप को नाराज कर दिया तो फिर अल्लाह पाक भी नाराज हो गया, फिर आप कहते हैं कि मैं बर्बाद हो गया, मेरा परेशानी हो रही है, हमारा काम नहीं चल रहा, हमारा कारोबार बिल्कुल नहीं चल रहा। ये सारी चीजें क्यों हो रही हैं? आपके माँ बाप हिदायत दे रहे हैं आपको, लेकिन आप नहीं मान रहे हैं। आपके माँ बाप जिंदा हैं, उनकी कद्र करें, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला कुरान में इरशाद फरमाता है। तो प्यारे नाजरीन, अपने अल्लाह तबारक व तआला से दुआ करें, अल्लाह तबारक व तआला हम सबको हिदायत दे। और प्यारे अजीजों, माँ बाप की खिदमत करो, अल्लाह पाक आपके रिज्क में बरकत अता फरमाएगा। रिज्क चारों तरफ से रिज्क की इस तरह बारिश होगी कि अगर आपके माँ बाप आपके लिए दुआ करते हैं तो सारी मुश्किलें आपकी खत्म हो जाएंगी, सारी परेशानियां आपकी खत्म हो जाएंगी। तो ये 5 निशानियां हैं जो मैंने आपकी खिदमत में रखी। अगर आप इनमें से एक भी निशानी आपको दिखाई दे तो समझ जाना कि अल्लाह पाक आपसे नाराज है। तो मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में कि अल्लाह तबारक व तआला हम सबको हिदायत अता फरमाए, नेक अमल करने की तौफीक अता फरमाए, माँ बाप की खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। प्यारे नाजरीन, आपसे रिक्वेस्ट है कि कमेंट बॉक्स में आमीन जरूर लिखिएगा। तो 5 निशानियां ये थी जो मैंने आपको बतलाई कि ये 5 निशानियां अगर इनमें से आपको कोई भी जाहिर हो तो जरूर आप समझ जाइएगा और फौरन अल्लाह तबारक ताला से तौबा कर लीजिएगा। अल्लाह तबारक ताला आपका मेरा हामी और नासिर हो। अस्सलामु अलैकुम।